भारत की यौम आज़ादी पर आज पाकिस्तानियों और कश्मीरियों का यौम सियाह। मुल्क भर में कौमी परचम सरनिगो सियाह झंडे लहरा दिए गए। कश्मीरियों से यकजहती के लिए मुल्क भर में और बैरून मुल्क मुजाहरे। बड़ी तादाद में लोग बाहर निकल आए। कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारे। कश्मीरी भाइयों से यकजहती का जज्बा काबिल दीद। किसी गलतफहमी में न रहना। ये मुल्क हमारा है, ये परचम भी हमारा है और ये कश्मीर भी हमारा है। आज भारत में यौम आज़ादी का दिन है और यहाँ पाकिस्तान में यौम सियाह है और हम कश्मीरी भाइयों के साथ हैं। इंशाल्लाह कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। आज हम पाकिस्तान में यौम सियाह मना रहे हैं तो हम कश्मीरी भाइयों के साथ हैं। हम दुनिया में अमन चाहते हैं, अमन पसंद हम लोग हैं। नरेंद्र मोदी हमें मजबूर कर रहा है कि हम उसको ईंट का जवाब पत्थर से दें। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी और कश्मीरी भी कश्मीर पर भारतीय कब्जे और मजालिम पर सरापा एहतजाज। लंदन में भारतीय हाई कमीशन के बाहर तारीख का बड़ा मुजाहरा। हजारों अफराद शरीक धरना भी दिया। मुजाहरीन के भारत के खिलाफ नारे। मैनचेस्टर, ब्रसल्स, कोपेनहेगन, फ्रैंकफर्ट, कुआलालंपुर और दीगर शहरों में भी मुजाहरे। इस्लामाबाद में भारत के खिलाफ और कश्मीरियों के हक में जबरदस्त एहतजाजी मुजाहरे। ऑल पार्टीज हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने भारतीय सफारतखाने के बाहर एहतजाज किया। ख़वातीन की भी बड़ी तादाद शरीक हुई। इंडिया दहशतगर्द और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारे। असद उमर की ज़ेर क़यादत तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने भी रैली निकाली। रावलपिंडी में ज़िले इंतज़ामिया की भारत के खिलाफ रैली। कराची में पीटीआई का कश्मीर में भारतीय मजालिम के खिलाफ एहतजाज। शुरका ने स्याह परचम और प्ले कार्ड्स उठाकर नारे लगाए। कराची में ऑल सिटी ताजिर इत्तेहाद का भी मुजाहरा। लाहौर के शहरी भी सड़कों पर निकल आए। शोहराए कायदे आजम पर बड़ी रैली। गवर्नर और वज़ीर आला पंजाब ने क़यादत की। मुल्तान, पेशावर, हैदराबाद, ननकाना साहब, हरनाई, जतोई, ठट्टा, चमन, मरी और दीगर शहरों में भी एहतजाज। कश्मीर को हड़प करने के लिए बड़ी साजिश की जा रही है। पूरी कौम को यकजा होना होगा। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का यौम सियाह पर लाहौर में जलसे से खिताब। कहा, खित्ते में अमन के लिए सलामती कौंसिल को किरदार अदा करना होगा। पूरी दुनिया अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ देख रही है। मोदी हिटलर बन चुका। आज का तूफान पैगाम दे रहा है कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। मोदी वज़ीर आला था तो गुजरात में मुसलमानों का कत्लेआम किया। वज़ीर आज़म बना तो कश्मीर में जुल्म ढाया। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर का मुजाहिरीन से खिताब। कहा, भारत ने बदतरीन मजालिम ढाए लेकिन कश्मीरियों का जज्बा कम नहीं कर सका। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार बोले, कायदे आज़म ने कश्मीर को पाकिस्तान की शहरक कहा था। वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ ने कश्मीर का मुकदमा भरपूर अंदाज में लड़ा। कौम ने साबित कर दिया, कश्मीर की आज़ादी तक हमारी खुशियाँ अधूरी हैं। फिरदौस आशिक अवान की पेशावर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, कायदे आज़म का सिपाही इमरान खान कश्मीरियों की जिद्दोजहद जारी रखेगा। शौकत यूसुफजई बोले, भारत अब टुकड़े टुकड़े होने जा रहा है। मकबूजा वादी की सूरत हाल पर सलामती काउंसिल का इजलास कल शाम तलब। पाकिस्तान का तमाम ममालिक से हक का साथ देने का मुतालबा। मलिहा लोधी का कहना है, OIC, चीन, अमरीका और आलमी तंजीमों का रद्द अमल सबके सामने है। वज़ीर आज़म के खदशात सच साबित हुए। भारत की मकबूजा कश्मीर की मखसूस सूरत-ए-हाल से तवज्जो हटाने की साजिश। भारतीय फौज ने कंट्रोल लाइन पर बेलाश्ताल फायरिंग में गैर मामूली इजाफा कर दिया। भारतीय फायरिंग का जवाब देते हुए पाक फौज के 3 जवान शहीद। पाक फौज के मुंह तोड़ जवाब से भारत का नाकाबिले तलाफी नुकसान। 5 भारतीय फौजी हलाक, कई जख्मी, मुतअद्दिद बंकर्स तबाह। ISPR के मुताबिक फायरिंग का तबादला वक्फे से जारी।
दफाए वतन के फरीजे की अदायगी में जाम शहादत नोश करने वाले लांस नाइक तनवीर का खानेवाल से ताल्लुक। 37 साल तनवीर शहीद ने सोगवारों में एक बेटा और 2 बेटियां छोड़ी हैं। शहीद लांस नाइक तैमूर लाहौर के रिहायशी और एक बेटी के बाप थे। 20 साल शहीद सिपाही रमजान का मियां चन्नू से ताल्लुक। वज़ीर आज़म की जानिब से मकबूजा कश्मीर से मुतल्लिक़ कायम ख़ुसूसी कमेटी का पहला इजलास हफ्ते को तलब। शाह महमूद कुरैशी की ज़ेर सदारत इजलास में DGISI, DGISPR शरीक होंगे। फ़रूक नसीम, फिरदौस आशिक, फ़खर इमाम और अनवर मंसूर भी शिरकत करेंगे। एक बार फिर छुप कर वार। मकबूजा कश्मीर की मखदूर सूरत हाल से तवज्जो हटाने की साजिश। कंट्रोल लाइन पर भारतीय फौजियों की बिला इख्तियार फायरिंग में गैर मामूली इजाफा हो गया। भारतीय फौजियों की वक्फे से फायरिंग पर पाक फौज के जवानों की भरपूर जवाबी कार्रवाई। दुश्मन के 5 फौजी हलाक और कई चौकियां तबाह हो गयी। ISPR के मुताबिक भारत को शरंगेजी पर नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुँचा। पाक फौज के 3 बहादुर जवानों ने दुश्मन की गोलियों को अपने सीने पर रोका और पाक वतन पर जान कुर्बान कर दी। नाइक तनवीर, लांस नाइक तैमूर और सिपाही रमजान ने अजीम कुर्बानी देकर अपना नाम हमेशा के लिए अमर कर लिया। अपनी जान नजर करूं, अपनी जान नजर करूं, अपनी वफा पेश करूं, कौम के मर्द मुजाहिद तुझे क्या पेश करूं। नाइक तनवीर शहीद का खानेवाल से ताल्लुक है। 14 साल पाक फौज में खदमात सरअंजाम दी। सोगवारों में बेवा, एक बेटा और 2 बेटियां छोड़ी। लांस नाइक तैमूर का ताल्लुक लाहौर से है। 8 साल ड्यूटी सरअंजाम दी। एक बेटी के वालिद हैं। सिपाही रमजान का ताल्लुक खानेवाल से है और 3 साल से वतन की हिफाजत पर मामूर थे। पाकिस्तान की सफारतकारी काम आ गई। मकबूजा कश्मीर पर सलामती कौंसिल का इजलास कल तलब कर लिया गया। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा, पाकिस्तानियों और कश्मीरियों ने भारतीय बर्बरियत पर दुनिया को झंझोड़ दिया। 50 साल बाद कश्मीर का मसला आलमी तवज्जो का मरकज बन गया। भारत को सिफारती महाज पर बड़ी शिकस्त। मकबूजा कश्मीर को अंदरूनी मामला करार देने का भारतीय ड्रामा फ्लॉप हो गया। अक़वाम मुत्तहिदा ने मकबूजा कश्मीर पर जुमे को सलामती कौंसिल का इजलास तलब कर लिया। रूस ने इजलास की मुखालफत ना करने का ऐलान कर दिया। पाकिस्तान ने चीन की हिमायत हासिल होने पर सलामती कौंसिल का इजलास बुलाने की दरखास्त की थी। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने इजलास तलब करने को खुश आइंद करार दिया और कहा कि ये पाकिस्तान और कश्मीर की बड़ी कामयाबी है। 50 साल बाद कश्मीर का मुकदमा जो सर्द खाने में दाखिल हो गया था, वजीर आजम की इजाजत से 13 अगस्त को मैंने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल तक पहुंचा दिया है। वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि सलामती कौंसिल के इजलास में जम्मू कश्मीर पर सैर हासिल बहस होगी। इजलास तलब करने पर भारत बेचैनी में मुब्तला है। 11वां दिन है, कश्मीर में कर्फ्यू नाफिज है, खाना दस्तयाब नहीं है, अद्वियात मुयस्सर नहीं है, कश्मीर की तमाम क़यादत पाबंद सलासल है। फिरदौस आशिक अवान ने ट्वीट किया कि महज़िब दुनिया मोदी के गैर कानूनी एक तरफा इक़दाम का नोटिस ले रही है। रूस ने भी पाकिस्तान के मुतालबे की तायीद की। वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत में पाकिस्तान हर फॉर्म पर मज़लूम कश्मीरियों की वकालत करेगा। लंदन में भारत के खिलाफ पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी का तारीखी एहतजाज। भारतीय हाई कमीशन के बाहर मुजाहरे में शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की और भारतीय बर्बरियत का पर्दा चाक किया। गुलाम हुसैन अवान रिपोर्ट करेंगे। लंदन की फ़ज़ाएं कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारों से गूंज उठीं। पाकिस्तान और कश्मीरी कम्युनिटी ने तारीख रकम कर दी। बरतानिया में तारीखी एहतजाज ने दुनिया की आंखें खोल दी। भारतीय यौम आज़ादी को यौम सियाह के तौर पर मनाकर दुनिया पर वाज़े कर दिया कि कश्मीर की आज़ादी रोकी नहीं जा सकती।
برطانوی ہاؤس آف لارڈز کے رکن لارڈ نذیر نے کہا لوگوں کی بڑی تعداد احتجاج کرنے پہنچی. مظاہرے کے دوران خواتین اور بچوں نے بھی بڑی تعداد میں شرکت کی. کشمیری بچوں پر مظالم کے خلاف شدید رد عمل بھی ظاہر کیا گیا. Modi is just following the ethos. He is following the same ideology as that he had from when he became Prime Minister. Remember, this ideology doesn't change. It only accelerates. It depends on when they are going to do this, when they are not going to do this. This ideology never changes. I thank everybody, all the people, the Kashmiri leaders, all of you, the people of Kashmir that have come up and raised their voice, their rights to their independence, their rights of self-determination. I thank all of you for coming. This is one of the biggest turnouts in the world. Mubarak ho sabko. Kitna bada turnout. Applaud all of you against the Modi regime like this. Remember, our voices will never ever be silenced. Our voices will never be quiet. If UN is hearing us on Friday, we will make sure that we keep raising our voices so the world keeps hearing us day in and day out. اور میں کشمیری ہوں اور مودی کو یہ سمندر دیکھ کر پتہ چل جائے گا کہ یہ کیسا ہے. اس کو سزا خوب دیں گے اور مودی مردہ باد. What's happening is Kashmir is wrong. You should free Kashmir, free the people. Everyone should be able to live happy and live in peace. We're here to support the Kashmiri children and women who are being mistreated and abused in Kashmir. سب کتنے سارے جمع ہوئے ہیں to fight against, to protest against genocide in Kashmir. یہ بہت بڑا human rights issue ہے and we're here in solidarity with our Kashmiri brothers and sisters. نہیں, آج اتنی بڑی اٹینڈنس ہو رہی ہے سینٹرل لندن میں اور مانچسٹر میں بھی. میرے خیال ہے آج پروٹیسٹ بھی ہے. اتنے زیادہ لوگ آئے ہیں, ڈفرینٹ کمیونٹیز سے بھی آئے ہیں. صرف مسلمان یہاں نہیں لیکن سکھ کمیونٹی کے کافی ریپرزینٹیوز بھی یہاں ہیں. اور اس سے ہم جتانا چاہتے ہیں ہمارے کشمیری بھائی بہنوں کے لیے کہ ہم ان کے ساتھ ہیں. ہم ریکگنائز کرتے ہیں کہ ان پر کتنا ظلم ہو رہا ہے اور ہم اپنا آواز اٹھانے کے لیے حاضر ہیں اور تیار ہیں. جس طرح سے کشمیری یہاں اکٹھے ہوئے ہیں, پوری دنیا میں یہ ایک میسج جائے گا کہ کشمیری وانٹ آزادی. اس کے علاوہ ان کو کچھ اور نہیں چاہیے. یہاں ہم پروٹیسٹ کے لیے آئے ہیں انڈین ہائی کمیشن کے سامنے. جو انڈین گورنمنٹ نے ایکشن لیا ہے, آرٹیکلز چینج کیے ہیں آئین میں اور کشمیریوں کو سپریس کر رہے ہیں اور زیادتیاں کر رہے ہیں وہاں پہ. ہم ادھر پروٹیسٹ کے لیے آئے ہیں کیونکہ انڈین آرمی بہت زیادہ وہاں جو ظلم کرتی ہے کشمیریوں کے ساتھ, اس لیے ہم سارے یہاں آئے ہیں کہ آج ہم پروٹیسٹ کریں اور کشمیر کو آزاد ہونا چاہیے. جی, میں یہی کہہ سکتی ہوں کہ جو بھی جموں کشمیر میں ابھی ہو رہا ہے اس وقت, اس کے میں بہت خلاف ہوں اور اس کے لیے میں آواز اٹھانا چاہتی ہوں کہ بس کرو, اب بہت ہو گیا. پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی کے پرجوش مظاہرے نے بھارتی ہائی کمیشن کا سٹاف دفتر میں محصور کر کے رکھ دیا. چاروں اطراف میں خواتین اور بچوں کے دھرنے کی وجہ سے بھارتی ہائی کمیشن کو مدد کے لیے پولیس کو بلانا پڑ گیا. بھارتی ہائی کمیشن لندن کے باہر طریق ساز مظاہرہ کر کے پاکستانی و کشمیری کمیونٹی نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ وہ مظلوم کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہیں اور ان کی آزادی تک یہ جنگ جاری رکھیں گے. ساتھی رپورٹر وسیم کاظمی کے ساتھ غلام شہنوان, 92 نیوز, لندن. وزیراعظم کے معاون خصوصی برائے احتساب شہزاد اکبر بھی لندن میں یوم سیاہ کے مظاہرے میں شریک ہیں. 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ مودی نے یک طرفہ فیصلہ کر کے کشمیر پر ایک بار پھر سامراجی قوت مسلط کر دی. عالمی سطح پر یہ مسئلہ نمایاں ہو چکا ہے, اب یہ لازمی حل ہوگا. انہوں نے مزید کیا کہا, آپ بھی سنیے. جس طرح سے یک طرفہ طریقے سے اس نے آرٹیکل 370 کو ابالش کیا اور کشمیر کے اوپر دوبارہ سے ایک سامراجی قوت نافذ کر دی, یہ چیز نہیں چل سکتی. اب یہ مسئلہ ایک دفعہ پھر انٹرنیشنل پلیٹ فارم پہ آ چکا ہے. جمعے کو UN سیکیورٹی کونسل کا اسپیشل اجلاس بلایا جا چکا ہے. اس مسئلے کا اب حل نکلے گا اور انشاءاللہ نکلے گا, اور پاکستانی حکومت, پاکستانی عوام اور پاکستانی فوج کشمیری بھائیوں کے ساتھ کھڑی ہے اور کسی بھی حد تک جانے کے لیے تیار ہے. بھارتی مظالم کے خلاف کشمیری اور پاکستانی ایک لڑی میں پروئے موتیوں کی طرح نظر آئے. لاہور, فیصل آباد, گجرانوالہ, ملتان, سرگودا, اوکھاڑا, خوشاب, راولپنڈی, اسلام آباد, کراچی سمیت سندھ بھر میں بھی, جبکہ پشاور اور ڈی آئی خان سمیت پورے خیبر پختونخوا میں بھی شہریوں نے یوم سیاہ کے لیے نکالی گئی ریلیوں میں بھرپور شرکت کی.
پاکستان نے کشمیر پر شب خون مارنے کے خلاف پہلی بار سرکاری سطح پر بھارتی یوم آزادی کو یوم سیاہ کے طور پر منایا، جبکہ کشمیری ہر سال یوم سیاہ مناتے ہیں۔ تاریخ میں پہلی بار پوری دنیا میں مقیم پاکستانی، کشمیری اور سکھ برادری اختلافات بھلا کر ایک نعرے تلے جمع ہو گئے۔ کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر کی آزادی تک جنگ جاری رہے گی، بھارت مرد آباد اور بھارت کشمیر سے نکل جا کے نعروں سے یورپ اور امریکہ سمیت دیگر ممالک کی فضائیں گونج اٹھی۔ یورپ کے دیگر ممالک ڈنمارک، اسپین، بیلجیم اور جرمنی میں بھی ہزاروں افراد یوم سیاہ پر احتجاج کر رہے ہیں۔ پورا یورپ بھارت مرد آباد کے نعروں سے گونج رہا ہے۔ ملیشیا میں 159 انسانی حقوق کی تنظیموں نے کولامپور میں بھارتی ہائی کمیشن کو احتجاجی مراسلہ دیا ہے۔ امریکہ کے مختلف شہروں میں بھی یوم سیاہ بھرپور انداز میں منایا جا رہا ہے۔ پاکستان پاکستان جیوے پاکستان، پاکستان پاکستان جیوے بروسل میں پاکستان کا یوم آزادی سادہ مگر پروقار انداز میں منایا گیا۔ بروسل سٹی کونسل ہال میں تقریب منعقد ہوئی جس میں شرکاء نے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم کی مذمت کرتے ہوئے کشمیریوں سے یکجہتی کا اظہار کیا۔ تنویر بخاری رپورٹ کریں گے۔ برسٹل سٹی کونسل ہال میں یوم آزادی پاکستان کی مناسبت سے تقریب منعقد ہوئی جس میں خواتین اور بچوں سمیت لوگوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ شرکاء نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کشمیر میں مظالم انتہا کو پہنچ چکے ہیں، انسانوں کو گاجر مولی کی طرح کاٹا جا رہا ہے، مگر دنیا کے منصف ابھی تک خاموش ہیں۔ عالمی دنیا نے مسئلہ کشمیر حل نہ کیا تو یہ ایک ایسا لاوا ہے جو جب پھٹے گا تو پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا۔ یوم پاکستان اینڈ یکجہتی کشمیر بڑا جوش و شور سے منایا گیا، جس میں پاکستان کمیونٹی کے لاتعداد لوگوں نے شرکت کی اور یہ عزم کیا کہ جو کشمیر میں ظلم ہو رہا ہے، جو مودی سرکار نے ان پر ظلم کے پہاڑ ڈال دیے ہیں، ہم اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں اور انشاءاللہ تعالی وہ وقت دور نہیں کہ جب کشمیر آزاد ہوگا، کیونکہ یہ جو قدم اس نے اٹھایا ہے یہ صرف کشمیر کے لیے نہیں، یہ ساری منارٹی کے لیے ہے۔ کشمیر کے حوالے نال میں صرف اینی گل کہنا چاہوں گا کہ یہ مسئلہ جڑا جو پوری دنیا دا امن اس مسئلے دے وچ پہنا ہے، اگر یہ مسئلہ حل نہ ہویا تو دنیا دے وچ امن قائم نہیں ہو سکتا۔ یہ وہ مسئلہ ہے جڑا کہ اس وقت اج بھی، کل بھی، پرسوں بھی اور آئندہ آنے والی نسلوں واسطے بھی یہ مسئلہ رہے گا۔ اگر انہوں جلدی حل نہ کیتا گیا تو یہ ممکن ہے کہ تیسری عالمی جنگ کے واسطے بھی یہ باعث بن سکتا ہے۔ آج برسٹل میں یوم کشمیر منایا جا رہا ہے اور ہم اس کی بھرپور حمایت کرتے ہیں۔ آج کل کشمیر پہ جو چل رہا ہے وہاں پہ کرفیو لگایا ہے انہوں نے، اور جس طرح سے وہاں پہ لوگوں کے ساتھ وہ سلوک کر رہے ہیں، بہت طرح سے بہت برا سلوک کر رہے ہیں، پہلے سے کر رہے ہیں، اور ابھی اور مزید وہ بربریت پہ اتر آئے ہیں۔ مودی کے جو فیصلے ہیں، جو ایشوز جو وہ کر رہا ہے مسلمانوں کے ساتھ، کشمیریوں کے ساتھ، وہ بالکل ٹھیک نہیں ہے، اس پہ ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ آج ہم سب پاکستانی ادھر اکٹھے ہوئے ہیں آزادی کا دن منانے کے لیے۔ آزادی کا دن ہم نے منایا ہے بہت اونچے دل کے ساتھ، اس لیے کہ آج کے دن ہم ہمارے دل اداس ہیں اپنے کشمیری بھائیوں کے لیے، بہن بھائیوں کے لیے جو انڈیا کے ظلم اور جبر کو برداشت کرتے ہوئے عید کی نماز بھی نہ پڑھ سکے، اور وہاں کرفیو لگا ہوا ہے اور وہاں پر بہت زیادہ ظلم ہو رہا ہے۔ ہم نے آج احتجاج بھی ریکارڈ کرایا ہے۔ کشمیر کی صورتحال بڑی گمبھیر ہے، اس میں ہم سب کو چاہیے کہ اپنا اپنا پارٹیسپیشن کریں، UN کی ریزولوشن کو آگے لے کے جائیں۔ ہمیں ہر چینل پہ آواز اٹھانی چاہیے اور اس طرح آواز اٹھانی چاہیے کہ پوری دنیا کو پتہ چلے کہ یہ ایک ایشو ہے اور اس کو حل کرنا پڑے گا اور اس کو حل کرنا چاہیے، اور ساری دنیا مل کے اس کو ساتھ حل کرے۔ تقریب میں شعراء کرام محبوب چودھری اور شاہد آوان نے اپنے مخصوص انداز میں کشمیر کی صورتحال پر تبصرہ کیا۔ تقریب میں کاؤنسلر مبشر چودھری، کاؤنسلر سید افضال حسین شاہ، چیئرمین آئسٹن جامع مسجد عبد الرؤف مالک،
پاکستانی ویلفیئر آرگنائزیشن کی صدر شہناز ڈار اور دیگر نے خطاب کیا. آخر میں پاکستان کی سلامتی اور مظلوم کشمیریوں کی آزادی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں. کشمیر میں ظلم و بربریت کی سیاہ راتیں ختم ہونے کو ہیں اور کشمیر کی صورتحال پر اوورسیز پاکستانی بہنوں کا پیغام جب وہ سنا رہی تھی تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ رہے تھے اور انسانیت کشمیر میں شرما رہی ہے اور وہ وقت دور نہیں جب آزادی کا سورج طلوع ہوگا. تنویر بخاری، 92 نیوز، برسٹو. برٹش پاکستانیوں کی جانب سے برمنگھم میں جشن آزادی کی پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا جس میں خواتین و حضرات اور بچوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی. برٹش پاکستانی نوجوان سنگرز نے ملی نغموں اور قومی ترانوں پر لائیو پرفارمنس کے ذریعے شرکاء کو خوب محظوظ کیا. اس حوالے سے مزید بتائیں گے برمنگھم سے عابد قاسمی. برمنگھم کے مقامی ہال میں آزادی کی رنگا رنگ تقریب منعقد ہوئی. جشن آزادی کی تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہوا. اس دوران پاکستان آزاد کشمیر اور برطانیہ کے قومی ترانے چلائے گئے جسے شرکاء احترام سے کھڑے ہو کر سنتے رہے. جشن آزادی کے پروگرام میں سابق لارڈ میئر آف برمنگھم کونسلر شفیق شاہ نے اسٹیج سیکرٹری کے فرائض سر انجام دیے. تقریب میں لارڈ میئر آف برمنگھم کونسلر محمد عظیم، کونسلر جنرل احمد اسماعیل، وائس کونسلر سردار خٹک، پروگرام کے میزبان چودھری اکرم گل، سید عابد کاظمی، رنجیت سنگھ، کرسچن کمیونٹی کے اجمل چغتائی، کونسلر صوفیہ بھی شریک تھے. مقررین کا کہنا تھا کہ پوری قوم باہمی اتحاد و یکجہتی سے مقبوضہ جموں و کشمیر کے مظلوم عوام کے ساتھ مکمل اظہار یکجہتی کرتی ہے. ہم عہد کرتے ہیں کہ مقبوضہ جموں و کشمیر کی آزادی تک جدوجہد جاری رکھیں گے. 72 سالوں میں کسی وزیر اعظم، کسی پاکستان کے لیڈر، کسی پاکستان کے صدر نے کشمیریوں کے ساتھ اس قسم کے اظہار یکجہتی نہیں کی آواز کو بلند کریں گے. پاکستان کشمیر بنے گا، کشمیر بنے گا. ملی نغموں کو نیا روپ دینے والے برٹش پاکستانی سنگرز آصف خان، رابعہ روبی، آمنہ سلطانی، ختیجہ دل نواز، شہریار نے اسٹیج پر لائیو پرفارم کر کے حاضرین کو خوب محظوظ کیا. اس موقع پر لارڈ میئر آف برمنگھم کونسلر عظیم، کونسلر صوفیہ، کونسلر شفیق شاہ، چودھری اکرم گل، رنجیت سنگھ، رفت مغل، کونسلر جنرل احمد اسماعیل اور دیگر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا جشن آزادی کے موقع پر تمام کمیونٹیز کا ایک چھت کے نیچے جمع ہو کر اتحاد و اتفاق کا پیغام دینا ہماری نوجوان نسلوں کے لیے نیک شگن ہے. یہ ہماری طرف سے پیغام جانا چاہیے پاکستان کے لوگوں کو بھی. جو اوورسیز کشمیری ہیں، پاکستانی ہیں، ان کے دل آپ کے ساتھ ہیں. ہم سب پاکستانی جتنے بھی ہیں، منورٹی کے لوگ بھی، میرا تعلق پاکستانی مسیحی کمیونٹی سے ہے. ہم سب یہاں پر یوم آزادی کی خوشیاں منا رہے ہیں اور اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں. ہم نے پاکستان کی سالمیت کے لیے، ترقی کے لیے، کشمیر کی بقا کے لیے اور پاکستان میں بسنے والے لوگوں کی بقا کے لیے مل جل کر کام کرنا ہے. پاکستان زندہ باد. جشن آزادی منا رہے ہیں اور ہمارا دل پاکستان کے ساتھ دھڑکتا ہے، لیکن ہم اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ یوم یکجہتی منا رہے ہیں. آج یوم آزادی منانے کے لیے ہم سب اکٹھے ہوئے ہیں اور نہ صرف یوم آزادی منانے کے لیے بلکہ اس وقت ہمارے یہاں پر اکٹھے ہونے کا ایک اور مقصد یہ ہے کہ کشمیریوں کو یہ احساس دلایا جا سکے کہ وہ اکیلے نہیں ہیں. جس طرح پاکستان آزاد ہے اس طرح کشمیر بھی بہت جلدی آزاد ہو جائے گا. تقریب کے شرکاء نے عالمی برادری سے مطالبہ کیا کہ وہ اقوام متحدہ کے پلیٹ فارم پر طویل حل طلب مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے بھارت پر سفارتی دباؤ بڑھائے. کیمرامین جاوید عنایت کے ساتھ عابد کاظمی، 92 نیوز، برمنگھم. پاکستان پاکستان جیوے پاکستان. پاکستان پاکستان جیوے پاکستان. مانچسٹر میں پاکستانی قونصلیٹ میں یوم آزادی دھوم دھام سے منایا گیا. قونصل جنرل عامر آفتاب قریشی نے پرچم فضا میں لہرایا. تفصیلات تنویر نقوی کی اس رپورٹ میں دیکھیے. مانچسٹر میں پاکستانی قونصلیٹ جنرل میں یوم آزادی پاکستان کے موقع پر ایک پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا جس میں سیاسی سماجی شخصیات کے علاوہ دیگر کمیونٹیز کے افراد نے بھی شرکت کی. قونصل جنرل عامر آفتاب قریشی نے پرچم فضا میں لہرایا تو لوگوں نے پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے. تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے ہوا.
निजामत के फराइज वेलफेयर अताशी मिसेज फिजा नियाजी ने सर अंजाम दिए। काउंसिल जनरल आमिर आफ्ताब कुरैशी ने वजीर आजम पाकिस्तान और सदर पाकिस्तान के पैगामात पढ़कर सुनाए। काउंसिल जनरल आमिर आफ्ताब कुरैशी ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि भारत ने कश्मीरियों के साथ जो सलूक रवा रखा हुआ है, हम उससे आंखें बंद नहीं कर सकते। पाकिस्तान कश्मीरियों की सिफारती, सियासी और अखलाकी हिमायत जारी रखेगा। सबसे पहले तो जितने हमारी ब्रिटिश पाकिस्तानी कम्युनिटी है नॉर्थ वेस्ट यूके में, उन सबको यौम आज़ादी मुबारक हो। ये इस साल जो हमारा यौम आज़ादी है, इसमें हम अपने कश्मीरी भाइयों को, हम अपनी कश्मीरी बहनों को नहीं भूल सकते जो भारतीय बर्बरियत का इस वक्त जो है सामना कर रहे हैं। पाकिस्तान एक नाजुक मोड़ से गुजर रहा है और इस मौके पे हमें साबित कदम रहने की ज़रूरत है और मुत्तहिद रहने की ज़रूरत है। और कायद आज़म का फरमान नहीं भूलना चाहिए कि मुसलमान किसी मुसीबत में घबराया नहीं करता। साबिक मेंबर यूरोपियन पार्लियामेंट डॉक्टर सज्जाद हैदर करीम का कहना था कि आज़ादी के दिन हमें अपने कश्मीरी बहन भाइयों को याद रखना चाहिए। We do so with a heavy heart. In the international law is being trampled upon, international norms are being ignored in Kashmir. We, as always, stand shoulder to shoulder with the people of Kashmir. MP अफजल खान ने कहा कि हमें कश्मीरी अवाम के साथ मुकम्मल इजहार यकजहती करना चाहिए। अपने तमाम पाकिस्तानी बहन भाइयों को दुनिया भर में मुबारकबाद पेश करता हूँ और जो हमारे कश्मीरी बहन भाई हैं उन पे जो जुल्म हो रहा है, उनके लिए जो प्रोटेस्ट हो रहा है, अपील करता हूँ कि अपने कश्मीरी बहन भाइयों की यकजहती के लिए बाहर निकलें, अपना फर्ज अदा करें। गुलकार मोहम्मद सरवर ने कश्मीरी तराने, जबकि FK ने पाकिस्तान के मिल्ली नगमे कर हाजरीन को झूमने पर मजबूर कर दिया। शुरकाए तकरीब का कहना था कि मकबूजा कश्मीर में भारत जो इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ और उनके हुकूक पर डाका डाल रहा है, हम उसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं। हम अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ शाना बशाना खड़े हैं। तमाम पाकिस्तानी कम्युनिटी को मुबारकबाद पेश करता हूँ और पाकिस्तानी कम्युनिटी को चाहिए कि वो जो इल्लामा इकबाल की जो खुदी थी और जो कायद आज़म के जो सिनेरियोस होते हैं, फेथ, डिसिप्लिन, यूनिटी के अगर अमल पैरा हो जाए तो इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान एक अजीम मुल्क बन सकता है। पाकिस्तानी कश्मीरियों की तरफ से अहले वतन को जश्न आज़ादी मुबारक। और आज के इस मौके पर हम उन मजलूम कश्मीरियों को भी याद रखना चाहते हैं और आज का दिन उन मजलूम कश्मीरियों के नाम है यूम यकजहती कश्मीर बनाया जा रहा है। एम्बेसी ने वंडरफुल प्रोग्राम किया है और हमारे पाकिस्तान का नाम इससे ज़्यादा ऊंचा कहाँ पे हो सकता है कि पाकिस्तान इंग्लैंड में बैठ के आप पाकिस्तान की खुशबू महसूस कर रहे हैं। और हमें जितना भी चाहिए, अपने जितने असलाफ हैं और जितने पाकिस्तान के बड़े लोग, अब्दुस्तार ईदी, डॉक्टर कदीर जैसे जितने बड़े बड़े लोग हैं, उनका नाम यहाँ पर लेना चाहिए ताकि हमें फील हो कि हमारा पाकिस्तान यहाँ पे भी गोरों को पता लगे कौन लोग यहाँ पर क्या क्या कर रहे हैं। पाकिस्तान दो कौमी नज़रिए की बुनियाद पर हासिल किया गया था। पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। इसी तरह आज कश्मीर की बच्चे, माँ, बहनें, बूढ़े सब कश्मीर की आज़ादी की जंग लड़े हैं। पाकिस्तान का कश्मीर के साथ तल्लुक़ जो है वो ला इलाहा इल्लल्लाह के ऊपर है। इंशाअल्लाह ताला हम कश्मीरी भाइयों के साथ हैं। हम मानचेस्टर पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस जनरल में यौम आज़ादी जो है वो मना रहे हैं 14 अगस्त को। और आज का यौम आज़ादी अहले वतन पाकिस्तान जो है वो कश्मीरी भाइयों के साथ यौम यकजहती के तौर पे मना रहे हैं। और मैं पहले भी यहाँ जैसे आज़ादी मनाता रहा हूँ, लेकिन पहली आज़ादी में आज में ये एक फ़र्क है कि आज ही हम कश्मीरी भाइयों के साथ यौम यकजहती के तौर पे मना रहे हैं। Really honoured to be here with my sisters and my brothers to celebrate Independence Day for Pakistan. मैं इस मौके पर ये पैगाम देना चाहूँगी कि हमारी पाकिस्तानी कम्युनिटी चाहे जिस खित्ते में मौजूद हो, चाहे जिस मुल्क में मौजूद हो, हमेशा पाकिस्तान की नुमाइंदगी करती है और अपने इस फ़र्ज़ को आप बहुत ही रिलीजियसली अदा करें और जहाँ तक हो सकता है कल्चरली, पॉलिटिकली, सोशली हर तरह से अपने जिस मुल्क में आप मुकीम हैं उसमें कंट्रीब्यूट करें और पॉजिटिवली पाकिस्तान का नाम रोशन करें। लंदन में बहुत बड़ी रैली भी निकाल रहे हैं कश्मीरियों के हक़ में, जुल्म के ख़िलाफ़ हम निकाल रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला कश्मीर भी एक दिन आज़ाद होगा। ये 73 पाकिस्तान की जो हम सेलिब्रेट कर रहे हैं यहाँ पर आज जश्न आज़ादी, मैं तमाम पाकिस्तानी जहाँ जहाँ पर भी हैं उन सबको इसकी मुबारकबाद दूंगा और इस मौके पर हमें अपने कश्मीरी बहन भाइयों को नहीं भूलना चाहिए। आज हम एम्बेसी में आए हुए हैं और यहाँ पे माशाल्लाह बहुत अच्छा गेट टुगेदर हो रहा है हमारे 14 अगस्त के हवाले से और हमारा मुल्क हमेशा सलामत रहे और कायम दायम रहे। सबसे पहले तो मैं तमाम पाकिस्तानी कौम को यौम आज़ादी पे मुबारकबाद पेश करता हूँ
لیکن صحیح یوم آزادی ہم اس دن منائیں گے جب کشمیر آزاد ہوگا، کیونکہ وہاں پہ لاکھوں کی تعداد میں نوجوان اپنا خون دے چکے ہیں۔ انشاءاللہ بہت جلد ہم ہندو تصور سے کشمیر کو آزاد کرائیں گے۔ I would like to wish all Pakistanis, people of Pakistani origin and people in Pakistan a very happy Independence Day. But clearly at this time of celebrations, this year is muted due to our brothers in Kashmir and being subjected to Indian oppression. So at the time of celebration, we'd also like to keep them in our thoughts and our prayers and wish for a peaceful solution to the resolution and the right for the people of Kashmir. اس کا ایک پروکار پروگرام جو ہے وہ مانچسٹر میں ہو رہا ہے، جہاں پر ہم 14 اگست کی آزادی کو بھرپور انداز سے منا رہے ہیں۔ وہیں پر انڈیا نے جو کشمیر کے حوالے سے 370 وہ کیا ہے، اس پہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں اور انڈین گورنمنٹ کو جلد از جلد حق خود ارادیت کشمیری بھائیوں کو دینے کے لیے اور تمام رائٹس جو کہ ان کے بنتے ہیں وہ ان کو واپس کریں۔ اور ہم اس کے ساتھ ساتھ یہ نعرہ لگانا بھی چاہتے ہیں، کشمیر بنے گا پاکستان۔ آج ہمارا یہاں پہ اکٹھا ہونے کا مقصد ایک ہے کہ مقبوضہ کشمیر کے جو ہمارے مسلمان بھائی ہیں ان کے ساتھ ہم ڈیڈیکیٹنگ یہ ڈے کر رہے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ اوورسیز پاکستانی مقبوضہ کشمیر کے بھائیوں کے ساتھ ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ ان کو آزادی ملے گی اور پاکستان آزادی دے کے رہے گا۔ آزادی یہ تحریک کے جتنے بھی درخشاں ستارے ہیں انہیں پابند سلاسل کیا گیا ہے، اور وہاں پہ یہ جو نئی آرٹیکل کا نفاذ کیا گیا ہے اس کے لیے آپسی سپلائی دیوار بنے۔ قوم سے یہ ریکویسٹ ہے، ان سے یہ درخواست ہے کہ پل باندھیں، ان کے آگے آپ بند باندھیں اس آرٹیکل کے خلاف، اور دنیا کے ہر خطے میں بینگ ایمبیسڈر آف پاکستان ہر جگہ پہ کشمیر کی آزادی کے لیے اپنی آواز اٹھائیں۔ تقریب کے آخر میں کشمیر کی آزادی اور پاکستان کی سلامتی کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ پاکستان پاکستان جیوے پاکستان، پاکستان پاکستان جیوے پاکستان۔ امریکہ میں قائم پاکستانی سفارت خانوں میں یوم آزادی کی مناسبت سے پرچم کشائی کی تقاریب منعقد ہوئی۔ شرکاء نے مظلوم کشمیریوں کو زبردست خراج تحسین پیش کرتے ہوئے ہر فورم پر ان کی حمایت جاری رکھنے کا اعادہ کیا۔ تفصیلات خرم شہزاد کی رپورٹ میں۔ پاکستان کے یوم آزادی کے موقع پر واشنگٹن میں قائم پاکستانی سفارت خانے میں پرچم کشائی کی پروقار تقریب منعقد ہوئی، جس میں تینوں مسلح افواج کے نمائندوں کے علاوہ پاکستانی کمیونٹی کی اہم شخصیات شریک ہوئیں۔ پاکستانی سفیر اسد مجید خان نے جب قومی ترانے کی دھن پر پرچم فضا میں بلند کیا تو شرکاء کے چہرے طمانینت سے روشن ہو گئے۔ تقریب کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا، جس کے بعد پاکستانی سفیر نے صدر مملکت عارف علوی اور وزیر اعظم عمران خان کا پیغام پڑھ کر سنایا۔ دونوں رہنماؤں کا پیغام میں کہنا تھا کہ دہشت گردی کے خلاف پاک فوج کی قربانیوں کا ثمر ملنا شروع ہو گیا ہے۔ ملک میں امن و امان کی صورتحال میں بہتری سے بیرونی سرمایہ کاروں میں اعتماد پیدا ہوا ہے۔ انہوں نے کشمیر میں بڑھتی ہوئی بھارتی جارحیت کی بھرپور طریقے سے مذمت کی۔ آپ سب کو آج پاکستان کا 73واں یوم آزادی مبارک ہو۔ آج کا دن جو ہے وہ خاص طور پہ اہمیت کا حامل ہے، اور ابھی آپ نے وزیر اعظم پاکستان اور صدر پاکستان کے پیغامات سنے۔ میرا خیال ان دونوں پیغامات میں جو ہماری لیڈرشپ کی پرائرٹیز ہیں ان کو بڑی خوبصورتی سے بیان کر دیا گیا ہے۔ اس کے بعد یوم آزادی کی مناسبت سے کیک کاٹا گیا اور مہمانوں کی توازو کی گئی۔ نیو یارک کے پاکستانی قونصل خانے میں بھی پرچم کشائی کی تقریب منعقد کی گئی۔ پاکستانی مندوب ملیحہ لودھی نے پرچم فضا میں بلند کیا۔ اس طرح شکاگو اور بوسٹن میں قائم پاکستانی قونصل خانوں میں یوم آزادی کی مناسبت سے تقاریب کا انعقاد کیا گیا۔ یوم آزادی کی تقریبات کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے طور پر منائی گئی۔ سفارت خانہ پاکستان میڈرڈ اور بارسلونا قونصل خانے میں 2 الگ الگ تقریبات کا انعقاد کیا گیا، جن میں صدر پاکستان اور وزیر اعظم پاکستان کے پیغامات پڑھ کر سنائے گئے۔ قومی ترانے کی دلکش دھنوں پر سب زلالی پرچم کو ہواؤں میں لہرایا گیا۔ شاہد احمد شاہد کی رپورٹ۔ دنیا بھر کی طرح اسپین میں بھی یوم آزادی کے موقع پر متعدد تقریبات کا انعقاد کیا جا رہا ہے، جن میں وطن عزیز سے محبت کے بے لوث جذبے، آبا کی قربانیوں کے تذکرے اور وطن کو ہم عظیم سے عظیم تر
बनाएंगे का अज़्म और वलवले देखने से ताल्लुक रखते हैं। अब के बार यौम आज़ादी की तकरीबात में मजलूम कश्मीरियों और उन पर ढाए जाने वाले भारतीय मजालिम और मोदी सरकार के नए हथकंडों की मुजम्मत और कश्मीरियों से इज़हार यकजहती भी तकरीबात का हिस्सा हैं। स्पेन के दारुल-हुकूमत मैड्रिड में सफारतखाना पाकिस्तान में एम्बेसडर खयाम अकबर ने परचम कुशाई की, जबकि सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी और वजीर आजम इमरान खान के पैगामात पढ़कर सुनाए गए, जबकि बच्चों ने मिली नगमे गाकर माहौल गर्मा दिया। कौंसल खाना बार्सिलोना में जहां पाकिस्तानी कम्युनिटी की बड़ी तादाद मौजूद है, परचम कुशाई की तकरीब में बड़ी तादाद में सियासी, समाजी और कारोबारी शख्सियात शरीक हुई। परचम कुशाई की तकरीब में कौंसल जनरल अली इमरान चौधरी और मारूफ पाकिस्तानी सहाफी और मेजबान फहद हुसैन ने सब्ज हिलाली परचम को हवाओं में लहराया। अली इमरान चौधरी, फहद हुसैन और स्पेनिश मेहमानों ने भी खिताब किया और पाकिस्तानी कम्युनिटी को यौम आज़ादी की मुबारकबाद पेश की। तमसिन बच्ची इकरा इमरान ने यौम आज़ादी की मुबारकबाद के साथ साथ कश्मीरियों से यकजहती के लिए अपने मासूमाना जज्बात को भरपूर अंदाज में पेश किया। तकरीब में मकामी आर्टिस्ट की बनाई गई पेंटिंग्स, जिन पर कश्मीरियों की जदोजहद की दास्तान बयान की गई थी, और यौम आज़ादी के हीरोज की तस्वीर भी लोगों की तवज्जो का मरकज रही। मैं अपनी तरफ से तमाम पाकिस्तानी कम्युनिटी और पाकिस्तान को यौम आज़ादी 14 अगस्त की मुबारकबाद पेश करता हूँ और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला कश्मीर भी आज़ाद होगा, पाकिस्तान का हिस्सा बनेगा। इंशाअल्लाह ताला हम पाकिस्तान के साथ कश्मीर को मिलाकर एक अजीम कौम बनेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद। आज 14 अगस्त का दिन है, हमारी आज़ादी का दिन है, और आज के दिन मैं अपनी तरफ से पूरी पाकिस्तानी कम्युनिटी की तरफ से मुबारकबाद पेश करता हूँ और मैं मकबूजा कश्मीर के अपने मुसलमान भाइयों के लिए दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उनको भी जल्द आज़ादी नसीब करे। जो जुल्म कश्मीर पे हो रहा है हमारी बहनों के साथ, हमारे भाइयों के साथ, उस माहौल में आज जो है किसी भी किस्म का ऐसा प्रोग्राम धड़ल्ले से मनाना जो है वो सच्ची बात है भी जी नहीं कर रहा था। और हम अपने कश्मीरी भाइयों की इस जद्दोजहद के साथ बिल्कुल साथ हैं, और चाहे उसमें हमें कोई भी कुर्बानी देनी पड़े। इस यौम आज़ादी पर मकबूजा कश्मीर के भाइयों को मत भूलें। ऐसे प्रोग्राम्स होने चाहिए और ये बच्चों की मेंटली डेवलपमेंट के लिए भी बहुत अच्छे हैं और इससे जज्बा हुब्बे वतनी भी पैदा होती है। आज यौम आज़ादी के हवाले से कॉन्सर्ट बार्सिलोना में प्रोग्राम किया गया। मेरे ख्याल में ये बाहर पाकिस्तान से बाहर रहते हुए ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि हम इन दिनों को जोश जज्बे के साथ मनाएं। आखिर में फनकारों में असनाद तकसीम की गयी, जबकि आज़ादी का केक भी काटा गया। मेहमानों की तवाज़े रिफ्रेशमेंट के साथ करने का इंतजाम भी था। यौम आज़ादी की ये तकरीब कश्मीरियों से यकजहती का इजहार भी थी। शुरका का यही कहना था कि कश्मीर से अपना रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। कैमरा टीम के साथ शाहिद अहमद शाहिद, 92 न्यूज़, बार्सिलोना, स्पेन। मक्का मुकरमा में यौम आज़ादी की मुनासबत से पाकिस्तानी हज मिशन के ज़ेर एहतमाम तकरीब मुनक़्क़िद हुई, जिसमें वफाकी वज़ीर मज़हबी उमूर नूरुल हक कादरी, वफाकी वज़ीर चौधरी गुलाम सरवर ने खुसूसी शिरकत की। रियाज चौधरी की रिपोर्ट देखिए। मक्का मुकरमा के मुकामी होटल में 73वें यौम आज़ादी पर पाकिस्तान हज मिशन की तरफ से पुरवकार तकरीब मुनक़्क़िद हुई, जिसमें वफाकी वज़ीर मज़हबी अमूर नूरुल हक कादरी, वफाकी वज़ीर चौधरी गुलाम सरवर, सूबाई वज़ीर मियाँ असलम इकबाल, वज़ीर आज़म के मशीर अरबाब शहजाद, सेक्रेटरी मज़हबी अमूर मियाँ मुश्ताक, DG हज डॉक्टर साजिद यूसुफ़ई समेत पाकिस्तानी कम्युनिटी की कसीर तादाद शरीक हुई। तिलावत कलाम पाक के बाद तकरीब से खिताब में नूरुल हक कादरी ने सबको हज अदा करने और यौम आज़ादी की मुबारकबाद दी। उन्होंने कहा कि हाजियों ने कश्मीरी बहन भाइयों के लिए बहुत दुआएं की, अल्लाह ताला इनकी मुश्किलात आसान फरमाए। तकरीब से चौधरी गुलाम सरवर, अरबाब शहजाद ने भी खिताब किया। इस मौके पर हॉल पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारों से गूंज उठा। उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में नूरुल हक कादरी का कहना था कि मनासिक हज बखूबी अदा हुए और कोई मसला दरपेश नहीं आया। सऊदी हुकूमत ने बेहतरीन इंतजाम किए हुए थे, चंद अनासर ने गलत खबरें फैलाने की कोशिश की। उन्होंने कहा कि चंद एक शिकायतें होना कोई बड़ी बात नहीं, जिनका फौरी अज़ला किया गया। आइंदा इस हवाले से इंतजामात मजीद बेहतर किए जाएंगे। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का 73वां यौम आज़ादी मकबूजा जम्मू और कश्मीर के अवाम के साथ यकजहती के तौर पर बैंकॉक में वाक़िया सफारतखाना पाकिस्तान में मनाया गया। तकरीब में ख़वातीन और बच्चों समेत थाई पाकिस्तानियों और थाई शहरियों की एक बड़ी तादाद जोश व खरोश के साथ शरीक हुई। इमरान यूसुफ की रिपोर्ट। पाकिस्तान का 73वां यौम आज़ादी बैंकॉक में वाक़िया सफारतखाना पाकिस्तान में मनाया गया। सफारतखाने में परचम कुशाई की तकरीब का इनेकाद किया गया। इस मौके पर पाकिस्तानी सफारतखाना पाकिस्तान जिंदाबाद और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारों से
से गूंज उठा। कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। परचम कुशाई की तकरीब के बाद सदर मुमलकत और वज़ीर आज़म पाकिस्तान के पैगामात पढ़कर सुनाए गए। शुरका ने हिंदुस्तानी मकबूजा जम्मू और कश्मीर के अवाम से इजहार यकजहती किया, जिन्हें बदतरीन मुजालिम और इंसानी हकूक की पामाली का सामना करना पड़ रहा है। भारतीय काबिज अफवाज के जरिए संगीन सूरत हाल और इंसानी हकूक की जालमाना पामालियों से मुतालिक दस्तावेजी फिल्में दिखाई गईं। सफीर आसिम इफ्तिखार अहमद ने अपने खिताब में कहा कि वो कायदे आज़म के तयशुदा सुनहरी असूलों और रहनुमाइयों पर अमल पैरा होकर ही कामयाब हो सकते हैं। सफारत खाना के अलावा पाकिस्तानी कम्युनिटी ने भी यौम आज़ादी और कश्मीरी अवाम के साथ यकजहती के तौर पर न सिर्फ बैंकॉक बल्कि क्लिफ शहरों, पताया और फोकट में भी तकरीबात का एहतमाम किया।